हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें बिकॉज आई ट्राई टू मेक वीडियोस जो कि जनरल पब्लिक के काम की हो सकती हैं, जो कि वीडियोस मैं क्योंकि मार्केटिंग से ताल्लुक़ है और सोच भी कुछ वैसी मेरी है, तो मेरा काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक ये होता है या इंटरेस्ट का टॉपिक ये होता है कि मैं उससे रिलेटेड बात करूं। बट समटाइम्स बहुत से ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो कि जिनको एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बीइंग अ मैनेजमेंट स्टूडेंट, या यूँ समझ लें कि थोड़ा बहुत जो मैनेजमेंट को समझते हैं वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ अपने इस चैनल पे भी और इस वीडियो पे भी। आज का जो टॉपिक है विच आई हैव सेलेक्टेड इज़ स्कूल फीस, या स्कूल्स में जो आजकल फ़ीस की जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं कि स्कूल वाले फ़ीस लेना चाह रहे हैं, पेरेंट्स देना नहीं चाह रहे हैं, और डिफरेंट किस्म की बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही है। तो मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिकॉज़ जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं बहुत सी डिफरेंट चीज़ों की वजह से, और क्योंकि वो फ़ीस नहीं दे पा रहे तो उसकी वजह से स्कूल वाले भी जो हैं, जो उनके बच्चे हैं वो भी सफ़र कर रहे हैं। सो इसलिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि इसका कुछ बैलेंस तलाश करने की कोशिश की जाए, और ओपिनियन जो मेरा अपना है इस सब चीज़ों के बारे में, उसके बारे में बताया जाए। अगर आप कंसिडर करें तो जब से ये कोविड-19 स्टार्ट हुआ है उस वक्त से स्कूल्स बंद हैं। स्पेशली अगर पाकिस्तान स्पेसिफिक बात करें तो मार्च से स्कूल्स बंद कर दिए गए थे, गवर्नमेंट ने बंद कर दिए थे बिकॉज ऑब्वियसली बच्चों को जो है इन्फेक्शन का खतरा था, और उस वक्त तो पता भी नहीं था कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है। किसी को अंदाज़ा ही नहीं था कि कोविड कितना लंबा चलेगा, कितना ज़्यादा डेंजरस है, क्या है। तो एज अ प्रोटेक्टिव मेजर जो है गवर्नमेंट ने ये किया था कि स्कूल्स को बंद कर दिया जाए। अब उससे प्रॉब्लम ये हुई है कि ज़ाहिर है पहले तो ये बोला गया था कि 2 महीने तक स्कूल्स बंद रहेंगे, तो गर्मियों की जो छुट्टियां होती हैं वो आप यूँ समझ लें कि पहले आ गई समर वेकेशंस, और उसके बाद से जो है ना स्कूल्स खुल जाएंगे एंड देन एवरीथिंग विल बी नॉर्मल। अब ये चीज़ तो नॉर्मल होने वाली नहीं है अगले प्रॉब्ली अप्रॉक्सीमेटली 2 साल तक, जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती, जब तक पूरी दुनिया के लोगों को वैक्सीन नहीं लग जाती, तब तक तो चीज़ें इसी तरह चलती रहेंगी। नॉर्मल तो होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर इसको कंसिडर करें तो हम अब एज कम्युनिटी, एज नेशन या एज वर्ल्ड क्या डिसीजंस ले सकते हैं व्हेन इट कम्स टू स्कूल्स, या स्कूल्स को किस तरह चलाना चाहिए। इसको एक चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कंसिडर करना, जो कि लोग भूल जाते हैं। वो अक्सर लोग ये कह रहे हैं कि ऑनलाइन क्लासेस अगर हो रही हैं तो ऑनलाइन क्लासेस होना बहुत ज़्यादा अच्छा है, इससे बच्चा पढ़ेगा और सब कुछ करेगा। ऑब्वियसली वी आर फॉलोइंग जो कि वेस्ट फॉलो कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान में थोड़ा सा टेक्निकली ये थोड़ी चीज़ डिफरेंट है। सही, आपको ये कंसिडर करना होगा। पाकिस्तान में बच्चे जो हैं, बच्चों की तादाद ज़्यादा होती है। सही है, अगर 2 से ज़्यादा अगर आपके बच्चे हैं और उनकी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं और सेम टाइम पर ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तो फिर आप उसको कंसिडर करें कि ऑनलाइन क्लासेस जब सेम टाइम पर हो रही होंगी तो इतने गैजेट्स कहाँ से आएंगे, विच इंक्लूड्स लैपटॉप, विच इंक्लूड्स मोबाइल फ़ोन, या कुछ भी आईपैड हो गया या और दूसरी चीज़ें हो गई। ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा लोगों को जो है परेशान कर रही है बिकॉज एक तो ये चीज़ें लेना बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। पाकिस्तान में हर किसी के पास यूजुअली घर में एक लैपटॉप होगा या 2 लैपटॉप होंगे, जो कि अगर बड़े भाई बहन भी है तो वो अगर यूज़ कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, या पेरेंट्स अगर यूज़ करते हैं उस बच्चे के तो वो होंगे। लेकिन अगर किसी के 3-4 बच्चे हैं जिनको एक साथ क्लासेस लेनी है, फॉर एग्जांपल एक 1 क्लास में, एक 3 क्लास में, एक 7 क्लास में, एक बहुत ही छोटा है प्ले ग्रुप में है या मॉन्टेसरी में है। सो अब उनको एक तो पहली बात है कि बच्चों को बिठाना स्क्रीन के सामने ताकि वो अपनी टीचर की बात सुन सकें, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दूसरा टीचर के लिए चैलेंज है कि वो बच्चों को किस तरह समझाए, बिकॉज उसने तो कोई प्रैक्टिस नहीं की हुई, उसकी कोई ट्रेनिंग तो नहीं हुई ना, बच्चों को पता है कि क्या करना है, ना टीचर को एग्जैक्टली पता है। उनकी कुछ स्कूल्स ट्रेनिंग्स करवा रहे होंगे, लेकिन स्टिल मतलब इट्स वेरी डिफिकल्ट कि आप एकदम से क्लासरूम में तो आप सख्ती कर लेते, बच्चों को डांट देते हैं या बच्चों को जो है डरा देते हैं तो वो आपकी बात सुन लेते हैं। लेकिन जब वो बैठे हुए हैं और एक साथ इमेजिन करें कि 30 बच्चे कनेक्ट हुए में हैं इंटरनेट के थ्रू, किसी का इंटरनेट काम कर रहा है, किसी का इंटरनेट नहीं काम कर रहा है, टीचर का इंटरनेट काम कर रहा है नहीं कर रहा, मतलब 10,000 किस्म के मसले हैं। ऊपर से ये मसले अपनी जगह, और ऊपर से अगर आपके पास लैपटॉप्स या मोबाइल फ़ोन्स या आईपैड्स ही इतने नहीं हैं घर में, सही है, और अगर आप अफोर्ड भी कर सकते हो तो आपको ख़रीदना पड़ेगा, पहले तो आपको ख़रीदना पड़ेगा। ये सेम गोज़ विद टीचर्स एज वेल।
پاکستان کی اگر اسپیسیفکلی بات کریں تو بہت سے بڑے اسکولس کو چھوڑ کے چھوٹے اسکولس میں تو جو ایون انگلش میڈیم اسکولس بھی ہیں اور پرائیویٹ اسکولس ہیں, ادھر تو ٹیچرس کی تنخواہیں اتنی نہیں ہوتی کہ وہ اتنا افورڈ ہی کر سکے, وچ از ویری انفارچونیٹ کہ استاد کی جو اہمیت ہے وی کین ناٹ ڈینائی اٹ, لیکن میرا خیال سے سب سے زیادہ جو کم تنخواہیں جو ہوتی ہیں وہ استاد کو ہی ملتی ہیں. سو خیر اینی ویز پرابلم یہ ہے کہ ٹیچرس کو اپنی پرابلم ہوئی ہوئی ہے کہ وہ اگر پڑھانا شروع کریں, پہلے تو وہ گیجٹس کس طرح لیں, اور گیجٹس لے بھی لیتے ہیں تو وہ کس طرح پڑھائیں. میرا خیال سے یہ رسپانسبلٹی جو ہے اسکولس کو خود اٹھانی چاہیے, اپنے ٹیچرس کو وہ خود بتائیں کہ انہوں نے کس طرح پڑھانا ہے, ان کو ٹرین کریں, ان کو چیزیں دیں, ان کو اکوپ کریں کہ تاکہ وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو آرام سے سکون سے پڑھا سکیں. ایک اور چیز پیرنٹس کے لیے کنسیڈر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, اور اسپیشلی وہ لوگ جو کہ صاحب حیثیت ہیں اور جو کہ فیس وغیرہ دے سکتے ہیں. بہت سے اسکولس نے کمپلین کی ہے کہ جب سے یہ کووڈ-19 آیا تو پیرنٹس نے فیس دینے ہی چھوڑ دیے. اچھا, ان میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ جن کے کام چل رہے ہیں یا شروع ہو گئے ہیں, مطلب 1-2 مہینے تو پرابلم ہوئی تھی لیکن اب ان کے کام شروع ہو گئے ہیں اور وہ فیس پے کر سکتے ہیں, لیکن وہ بھی فیس نہیں پے کر رہے بیکاز ان کو لگ رہا ہے کیونکہ اسکول بچہ نہیں جا رہا تو اس لیے ہم فیس کیوں پے کریں. اب ان کو یہ کنسیڈر کرنا ہوگا کہ بھائی ٹیچرس کی بھی فیملی ہوتی ہے, ٹیچرس کی بھی ظاہر آپ ان کو سیلریز دیں گے ٹیچرس کو تو تبھی وہ اپنا گھر چلا سکیں گے. اس میں آرگیومنٹ یہ آ جاتا ہے کہ بھائی اگر ٹیچرس کی سیلری ہوتی ہے تو صرف اتنی لے لیں اور باقی جو اسکول کے ایکسپینسز ہیں وہ چھوڑ دیں, تو اتنا آسان نہیں ہوتا. لیکن ہاں, آئی نو واٹ دے آر سیئنگ اینڈ واٹ دے مین. تو میرا خیال سے اسکولس کو بھی یہ کنسیڈر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ فیس کو کٹ کریں. کچھ اسکولس نے کر دیا ہے 20% یا ڈفرینٹ اماؤنٹس ہیں, تو کچھ اسکولس نے یہ کر دیا ہے, کچھ اسکولس نے بالکل بھی نہیں کیا. اس وقت بھی نہیں کیا تھا جب اس کی سب سے زیادہ ضرورت تھی, جبکہ ایون گورنمنٹ نے بھی کہا تھا کہ 20% آپ جو ہے فیس کم لیں. سو اسکولس کو اور پیرنٹس کو دونوں کو اپنے اپنے لیول پر یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ یہ چیز جو ہے یہ تو اسی طرح رہنے والی ہے, اس کو آگے کس طرح پروسیڈ کیا جا سکتا ہے اس کے ساتھ, اور کیا کیا چینجز کیے جا سکتے ہیں جس پر, اور کیا کیا چیزوں کی ضرورت پڑے گی جس کے بیس پر آپ جو ہے اسکول ایک نارمل طریقے سے, چاہے وہ آن لائن ہو چاہے وہ آف لائن ہو, آپ نارمل طریقے سے شروع کر سکتے ہیں. اور اسپیشلی جو چھوٹے بچوں کے لیے, بڑے بچوں کے لیے پھر بھی شاید تھوڑا آسان ہوتا ہے, چھوٹے بچوں کے لیے سو اس کی جو میرے ذہن میں جو ایک سجیشن آتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر فار ایگزامپل اسکول آپ کا شروع ہو رہا ہے, صحیح ہے, آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ بچوں کو آپ نے لیکچرز دینے ہیں, تو میرا خیال سے وہ ریکارڈڈ لیکچرز ہو تو وہ شاید زیادہ بہتر ہوں گے. آئی نو اس میں کویشچنز نہیں ہو پائیں گے, اس میں بھی بہت زیادہ پرابلمز ہوں گی, لیکن پرابلمز تو پھر وہ آن لائن کلاسز میں ہوگی. جس طرح میں نے بولا کسی کا انٹرنیٹ چل رہا ہے, کسی کا انٹرنیٹ نہیں چل رہا ہے, سب کے پاس الگ الگ ڈیوائسز اویلیبل نہیں ہیں. اس میں فائدہ یہ ہوگا اگر ریکارڈڈ ویڈیوز ہوتی ہیں کہ آپ نے ٹیچر کا ایک لیکچر ریکارڈ ہو گیا, اس نے ایک جو اس کا پرٹیکولر طریقہ ہے اس نے اس طرح بتا دیا, بیکاز آبویسلی ٹیچرز جو ایکسپیرینس ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بچوں کو کس طرح پڑھانا ہے. جو ایجوکیٹڈ پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچوں کو اس دوران, پیرنٹس کا کام آبویسلی بڑھ جاتا ہے کہ وہ ان کی ہیلپ آؤٹ کریں کہ کس طرح جو ہے نا ان کو پڑھانا ہے. اچھا, یہ تو پرائیویٹ اسکول تک تو یہ بات ٹھیک ہے. گورنمنٹ اسکولس میں ہمیں یہ چیز کنسیڈر کرنی ہوگی کہ گورنمنٹ اسکولس میں لوگ جاتے اس لیے کیونکہ ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا پڑھنے کے لیے. اب وہ کیا کریں گے, ان کے لیے تو میرا خیال سے گورنمنٹ نے بھی کوئی ایز سچ پروگرام نہیں بنایا ہے, نہ ہی وہ اتنے گیجٹس لے سکتے ہیں, نہ ہی ان کے بہت سے ان علاقوں میں اسکولس کھلے ہوئے جہاں پہ لوگ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, تو وہ تو اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے. وہ ٹیچر جتنا پڑھا لیتا ہے اتنا پڑھا لیتا ہے اور ایگزامس جو ہو جاتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں. سو اس کے لیے بھی میرا خیال سے ہم سب کو ایز اے کمیونٹی مل کر تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ ہم اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں تاکہ جتنے بھی بچے ہیں ان کی تعلیم بھی کنٹینیو رہ سکے اور ان کو اگلے 2 سال تک کا ویٹ نہ کرنا پڑے کہ جب کووڈ-19 ختم ہوگا, ویکسین آ جائے گی تو تب ہم اسکول جائیں گے, اسکول جا کے پڑھیں گے. میرے خیال سے اٹس ہائی ٹائم کہ ہم ابھی ڈیسائیڈ کریں اور فیصلہ کر لیں کہ ہمیں کس طرح بچوں کو پڑھانا شروع کرنا ہے, اور ہم گورنمنٹ اسکولس کی یا پرائیویٹ اسکولس کی کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں, پیرنٹس ایک دوسرے کی کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں, ٹیچرز ایک دوسرے کی کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں, ایز اے کمیونٹی ہم ایک دوسرے کی کس طرح ہیلپ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے بچے جو ہے پڑھنا ایٹ لیسٹ شروع کرے, بیکاز ناٹ ٹو مینشن کہ پڑھائی کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے. تھینک یو ویری مچ.